बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, आज मैं जिस वाक़े का जिक्र आपके साथ करना चाह रही हूँ वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी पेशनगोई थी जो सच साबित हुई। दो ऊँटनियों का काफिला तेजी से यसरब की तरफ रवां दवां था। अब ये बनु मुदलिज के इलाके कुदैत से गुजर रहा था। इन ऊँटनियों पर 4 अफराद सवार थे। इनमें एक बुजुर्ग जिसकी दाढ़ी के कुछ बाल सफेद हो चुके थे, बड़ी बेताबी से कभी आगे कभी पीछे देख रहे थे, गोया किसी भी खतरे को भांप कर इसका मुकाबला करने की धुन में थे। ये सदीक़े अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। इस काफिले के सरबरा इमामुल अंबिया, कायनात के इमाम सैयदुल बशर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इधर बनु मुदलिज के सरदार सराका बिन मालिक अपने घर में अपने हवारियों समेत बैठा गुफ्तगू कर रहा था। अचानक एक शख्स अंदर दाखिल हुआ और कहने लगा, सराका, मेरा ख्याल है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस वक्त अपने साथियों समेत साहिल समंदर से गुजर रहे हैं। मैं अभी अभी उन्हें देखकर आ रहा हूँ। सराका समझ गया कि ये वही लोग हैं। इन दिनों मक्का के इर्द गिर्द तमाम कबाइल और बस्तियों में एक ही मौजू ज़ेरे बहस था कि इस काफिले को किस तरह रोका जाए और उन्हें जिंदा या मुर्दा माज़अल्लाह कुरैश मक्का के हवाले किया जाए। इस मज़मूम कार्रवाई के लिए 100 सुर्ख ऊँटों का इनाम मुकर्रर किया गया था और ये इतना बड़ा इनाम था कि इसे हासिल करने के लिए हर शख्स बेकरार था। सराका ने पहलू बदला। इसके जहन में ये ख्याल बिजली की तरह कूद गया कि ये इनाम मुझे मिलना चाहिए। आखिर मैं इस कबीले का सरदार हूँ और ये काफिला मेरे इलाके से गुजर रहा है। मैं इस पर काबू पा सकता हूँ, लेकिन अगर कोई शख्स मेरे साथ इस काफिले पर काबू पाने में शरीक होता है तो इनाम तकसीम हो सकता है। इसने एक लम्हे को सोचा, फिर इस शख्स को घूरते हुए बोला, तुम्हारा अंदाजा गलत है। भला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ से कहाँ गुजर सकते हैं? ये वो लोग नहीं, बल्कि तुमने किसी और को देखा है जो तुम्हारी नजरों के सामने से गुजरे हैं। काफिले को खबर देने वाला शख्स खजालत महसूस कर रहा था। इधर सराका ने अपनी लोंडी को तलब किया और इसके कान में कहा, फौरन मेरे घोड़े पर ज़ेन कसो और इसे तैयार करके फलां जगह खड़ी हो जाओ। खबरदार किसी को कानो कान खबर ना हो। मैं थोड़ी देर में आ रहा हूँ। हाँ, जल्दी जल्दी करना, ताखीर हरगिज नहीं होनी चाहिए। फिर वो अहले मजलिस के साथ किसी और मौजू पर गुफ्तगू करने लगा। इसका जहन मुसलसल काफिले के ताक़ुब में था। जब अंदाजा हो गया कि इसकी लोंडी घोड़ा तैयार करके मुकर्रर करदा मुकाम पर पहुंच चुकी होगी तो इसने अहले मजलिस से घर में जरूरी काम का बहाना किया और अपने घर के पिछवाड़े से बाहर निकल गया। इसने नेजा संभाला, घोड़े पर सवार होकर इसे काफिले की तरफ दौड़ाया। घोड़ा पूरी कुव्वत से सर पर दौड़ रहा था। अचानक घोड़ा फिसला और सराका नीचे गिर पड़ा। इसने उठकर तरकिश की तरफ हाथ बढ़ाया, पांसे के तीर निकाले और ये जानना चाहा कि मैं इन्हें जरर पहुंचा सकूंगा या नहीं। इत्तफाक की बात कि तीर वो निकला जो इससे नापसंद था। फाल बता रही थी कि काफिले का पीछा करना मुनासिब नहीं, मगर 100 ऊँटों का लालच इसे चैन न लेने देता था। वो दोबारा घोड़े पर सवार हुआ और काफिले के बहुत करीब जा पहुंचा, हत्ता कि इसके कानों में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किरात की आवाज आने लगी। इधर अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बड़े बेचैन नजर आ रहे थे। उन्होंने सराका को करीब आते देखा तो बेइख्तियार पुकार उठे, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये पीछा करने वाला अब हमें पकड़ने ही वाला है। इधर अजीमत के पहाड़ अपने रब पर मुकम्मल भरोसा करने वाले पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बड़े एतमाद से जवाब दिया, अबू बकर, मेरे यारे गार, परेशान होने की जरूरत नहीं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे साथ हैं। सराका का घोड़ा मुसलसल दौड़ रहा था, बतदरीज करीब हो रहा था। अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु परेशानी के आलम में रो पड़े। इरशाद हुआ, अबू बकर क्यों रो रहे हो? अर्ज किया, मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुर्बान। मैं अपनी जान के खौफ से नहीं बल्कि आपकी खातिर रो रहा हूँ। रसालत माप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ बेइख्तियार आसमान की तरफ उठ गए। बारगाहे इलाही में अर्ज किया, ए अल्लाह, तू जैसे चाहे इससे हमें बचा ले। इधर जुबान अक़दस से ये अल्फाज निकले। इधर सराका का घोड़ा दोबारा लड़खड़ाकर गिर पड़ा और इस मर्तबा इसके अगले दोनों पांव घुटनों समेत सख्त जमीन के अंदर धंस गए। अब सराका ने दोबारा पांसे के तीर से फाल निकाली। वही तीर निकला जो इसे नापसंद था। अब इसकी समझ में आ गया कि इस काफिले का पीछा करना सरासर गलत काम है।
جو بھی اس کا پیچھا کرے گا وہ ہلاک ہو جائے گا۔ اس کے دل میں یہ بات بیٹھ گئی کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غالب آ کر رہیں گے۔ اس نے قافلے والوں کو پکارا اور کہا، اے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں جان چکا ہوں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مخالفت کے باعث میرا گھوڑا زمین میں دھنس گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا فرمائیے وہ مجھے نجات دے۔ میں نہ صرف خود آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب چھوڑ دوں گا بلکہ اس طرف آنے والوں کو بھی لوٹا دوں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے دعا فرمائی تو زمین نے اسے چھوڑ دیا۔ سراقہ نے عرض کیا، میرے لیے پروانہ امن لکھ دیجئے جو میرے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے درمیان بطور نشانی رہے گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام عامر بن فہیرہ کو حکم دیا کہ اسے امان لکھ دو۔ انہوں نے چمڑے کے ٹکڑے پر امان نامہ لکھ دیا۔ سراقہ نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قریش کے عزائم اور 100 اونٹوں کے انعام کے بارے میں آگاہ کیا اور آپ کو زیادہ سفر اور ساز و سامان کی پیشکش بھی کی، مگر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کسی بھی قسم کا سامان لینے سے انکار کر دیا، صرف یہ فرمایا ہمارے بارے میں رازداری سے کام لینا۔ سراقہ وہاں سے جانے لگا تو اچانک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سراقہ تمہیں کیسا لگے گا جب تم کسرا بن ہرمز کے دونوں کنگن، پیٹی اور اس کا تاج پہنو گے؟ سراقہ نے بڑے تعجب سے یہ بات سنی۔ وہ سوچ میں پڑ گیا کہ کہاں کسرا بن ہرمز اور اس کے کنگن اور کہاں میں۔ اس کے بعد قافلہ یثرب کی طرف بڑھ گیا۔ سراقہ واپس آیا تو دیکھا کہ لوگ قافلے کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ سراقہ کہنے لگا، ادھر کی کھوج خبر تو میں دور دور تک کر چکا ہوں، تمہیں اس طرف جانے کی کوئی ضرورت نہیں، میں تمہارے حصے کا کام کر چکا ہوں۔ پھر جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحفاظت مدینہ منورہ پہنچ گئے تو سراقہ نے لوگوں کو یہ واقعہ سنایا۔ سراقہ نے امان نامہ سنبھال کر رکھا۔ وقت گزرتے دیر نہیں لگتی، مکہ فتح ہوا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حنین اور طائف سے فتح یاب ہو کر جورانہ کے مقام پر قیام فرما ہوئے۔ بنو مدیج کا یہ سردار یہی امان نامہ لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ملنے آیا۔ بدو آدمی تھا، تمام رکاوٹوں کو عبور کرتا آگے بڑھ رہا تھا۔ انصار کے ایک گھوڑ سوار نے اسے روکا کہ ارے کہاں منہ اٹھائے جا رہے ہو؟ اس نے جواب میں وہی پروانہ جیب سے نکالا اور اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف بڑھایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت اونٹنی پر سوار تھے۔ عرض کرنے لگے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ آپ ہی کا دیا ہوا امان کا پروانہ ہے، میں سراقہ بن مالک ہوں۔ ارشاد ہوا، آج کا دن وفا نبھانے کا دن ہے، نیکی اور احسان کرنے کا دن ہے، میرے قریب آ جاؤ۔ پھر چند لمحات کے بعد سراقہ بن مالک کو صحابی بننے کا شرف نصیب ہوا۔ اب وہ اسلام کا ایک سچا سپاہی تھا۔ مسلمانوں کی فتوحات تیزی سے بڑھ رہی تھیں۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشن گوئی سچ ثابت ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نام مبارک کو چاک کرنے والے کسرا کی حکومت پاش پاش ہوئی۔ اس کا غرور خاک میں مل گیا، اس کے خزانوں کو توڑا گیا۔ کسرا بن ہرمز کا تاج، اس کی پیٹی اور کنگن مدینہ منورہ بھیجے گئے۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حکم دیا، لوگوں سراقہ بن مالک کو بلاؤ، میرے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیشن گوئی کے پورا ہونے کا وقت آ گیا ہے۔ سراقہ آتے ہیں، ارشاد ہوا، ہاتھ اٹھاؤ۔ پھر آپ نے ان کے ہاتھوں میں کسرا کے کنگن پہنائے اور فرمایا، اللہ اکبر، اس اللہ کا شکر ہے جس نے ان کنگنوں کو کسرا بن ہرمز سے چھینا۔ وہ کسرا جو کہتا تھا میں لوگوں کا رب ہوں، آج اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو یہ عزت وقار عطا فرمایا کہ بنو مدلج کے ایک بدو کو اس کا مالک بنا دیا۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خندق کی کھدائی کے موقع پر جو پیشن گوئی فرمائی تھی کہ مجھے کسرا کے خزانوں کی چابیاں عطا کر دی گئی ہیں، وہ بھی فتح مدائن کے موقع پر پوری ہو گئیں اور آپ کے خدام کو وہ چابیاں عطا کر دی گئیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو میری ویڈیو کو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسی لگی۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، جزاک اللہ خیرہ۔